बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुस्कुराती सुबह के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान कुरतनैन बख्श। उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। नाज़रीन, वीक का दूसरा रोज़ है और रोज़ की तरह नए नए सेगमेंट हम आपके लिए लेकर आते हैं और कोशिश करते हैं कि ऐसे सेगमेंट लेकर आएँ जिसको जो है देख कर आप लोग जो है वो अच्छे से अच्छी चीज़ को अडॉप्ट कर सकें, अच्छे से अच्छी चीज़ जो है वो आपके पास पहुँच सके। हमारी कोशिश यही होती है कि जो भी प्रोग्राम के अंदर हम चीज़ें लेकर आते हैं, जो भी प्रोग्राम के अंदर हम सेगमेंट रखते हैं, उसके अंदर कोई ना कोई अवेयरनेस हो या कोई ना कोई ऐसी बात हो जो कि आप लोग ग्रैब कर सकें। आज भी कुछ ऐसे ही मौजू लेकर आई हूँ। सबसे पहले तो वो मौजू है जो कि अमूमन तमाम आवाम जो है वो इसमें सेक्रीफाइस कर रही है, कुर्बान हो रही है। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तमाम आवाम की, तो अभी वो परेशानी से इस वक्त इतनी दो चार हुई हुई है क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और महंगाई की हम जहाँ जहाँ बात करते हैं तो उसमें बहुत सारे बिजनेस सेक्टर्स भी आ जाते हैं, उसमें बहुत सारे इदारे आ जाते हैं, उसमें बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन आ जाती हैं, क्योंकि इसमें ऐसी भी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि काम कर रही होती हैं, ऐसे इदारे होते हैं जो कि लोगों को सर्विस प्रोवाइड कर रहे होते हैं। उनके लिए बड़ी नुकसान का बाइस बन जाती है चीज़ें। नुकसान भी ऐसे उठाना पड़ता है कि लोगों के अखराजात को पूरा करना पड़ता है, जो उनके पास वहाँ पर एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो कि चीज़ें होती हैं, उन तमाम चीज़ों को पूरा करना पड़ता है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर जब अगर महंगाई इतनी उरूज पर होगी तो लोगों का गुजर बसर कैसे होगा। तो आज जो है ये मौजू हम लेकर आए हैं और इसी के ऊपर रोशनी डालेंगे कि इस महंगाई के दौर के अंदर कौन कौन से ऐसे इदारे हैं, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें जो कि मुतासर हो रही हैं और बहुत ज़्यादा जो है सर्वाइव कर रही हैं। तो मेरे साथ जो प्रोग्राम के अंदर आज गेस्ट मौजूद हैं वो है सबसे पहले मोहम्मद ताहिर अंसारी साहब, जो कि डिप्टी चेयरमैन हैं अल खैर ट्रस्ट के। आपको वेलकम करूँगी प्रोग्राम के अंदर। और दूसरी जानिब जो मेरे पास मौजूद हैं वो है हसन रफ़ीक शेख साहब, जो कि इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस है उनका है और पेशे से बिजनेसमैन है। आपको भी वेलकम करूँगी प्रोग्राम के अंदर। सबसे पहले तो मेरा सवाल हसन रफ़ीक साहब यही है, देख रहे हैं महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, आपका एक ख़ुद का कारोबार इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का है, पेशे से आप बिजनेसमैन हैं, क्या देख रहे हैं क्राइटेरिया, इकनॉमिकल जोन क्या देख रहे हैं, मईशत को कैसे देख रहे हैं कि सोसाइटी के अंदर अब कितना ज़्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा मज़ीद? देखिए, जहाँ तक महंगाई की बात है, ये तो सबके सामने खुला चैप्टर की तरह है कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस बहुत बढ़ गई है पिछले ख़ास तौर पे 2 साल में, और पोस्ट कोविड जो है ख़ास तौर पे बहुत चीज़ें बढ़ गई हैं। अब इसमें 2 चीज़ें हम लोगों के लिए समझना बहुत ज़रूरी है। महंगाई शायद दुनिया में कोई भी इंसान कम नहीं कर सकता, या कोई भी गवर्नमेंट अकेले कम नहीं कर सकती। अब लोगों की पर कैपिटल इनकम बढ़ा सकते हैं। महंगाई को काबू करने का एक ही तरीका है कि आप कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो ईज पे ले जाए। जैसे जैसे जो मुल्क का छोटा बिजनेसमैन है, जब वो काम करेगा तो मुल्क हमेशा तरक्की करेगा। जितने भी बड़े मतलब डेवलप कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर आप ये देखें कि उनका हर आदमी जो है बिज़नेस करता है और हर छोटा बिजनेसमैन जो है वो मुल्क के अंदर इकोनॉमी के अंदर वो कंट्रीब्यूट करता है। आप हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम ये है कि हमारे कंसिस्टेंट पॉलिसीज़ नहीं है गवर्नमेंट की। डॉलर की फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है। छोटा बिजनेसमैन वो सोच रहा है, रोज़ सुबह उठता है, उसको कुछ पता नहीं कि आज डॉलर का रेट क्या है, उसने कल किस तरह मतलब कल किस तरह अपना सिक्योर करना है, कुछ पता नहीं। एवरीथिंग विल बी आई डोंट नो कि किस तरह इकोनॉमी चल रही है। और जो सबसे मेन पॉइंट है हमारे साथ, तो छोटा बिजनेसमैन वो पॉलिसी मेकिंग के अंदर कहीं है ही नहीं। मतलब गवर्नमेंट ऑन बोर्ड ही नहीं है ना, ऑन बोर्ड ही नहीं है, उससे पूछते ही नहीं। जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है उसको तो कभी किसी ने पूछा ही नहीं, वो तो बस इसी तरह चल रहा है। उसके बाद रोना हर आदमी रोता है महंगाई का, महंगाई महंगाई। अब महंगाई को आप नहीं रोक सकते, उसके सोल्यूशन के लिए आप बात कर सकते हैं, और उसका एक ही सोल्यूशन है जो एक आम आदमी की जो सोच है कि आप उसको रिलीफ दें। बिल्कुल। ताहिर साहब, आपसे भी जानना चाहूँगी, आप भी एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, एक ट्रस्ट चला रहे हैं, और ट्रस्ट चलाने के लिए लोगों की खिदमत करने के लिए बड़ी चीज़ें दरकार होती हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर जहाँ इतनी महंगाई है, किस तरीके से ट्रस्ट को लेकर चल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल बात यह है कि हमें तो इन चीज़ों का बखूबी पता है, और महीने हफ्ते का नहीं, डेली का हमें पता चलता है कि आज क्या सूरत हाल है। उसका वजह यह है कि अल खैर ट्रस्ट जो है वो गुज़श्ता 21 सालों से काम कर रहे हैं, और हमारे पास मुख्तलिफ शोबजात में तकरीबन 36 शोबजात है, जिसमें एक राशन का भी है। ईदेन पे कपड़े वगैरह वगैरह जो मुख्तलिफ लोगों को प्रोवाइड करते हैं, लेकिन एक राशन पे भी है। मुझे इंतहाई दुख और अफसोस उस वक्त होते हैं कि मैं जब पिछले साल का यानी पिछले साल के आज की तारीख का अगर मैं लिस्ट उठा लूँ जो हम राशन देते हैं या जो राशन के पैकेज हम तैयार कर रहे हैं, उसमें 13 अशिया होता है, दाल, चीनी, आटा वगैरह वगैरह, मसाला जात।
تو جو پہلے جو ہماری راشن پیکج 2200 روپے کا تیار ہوتا تھا، ایک فیملی کو ہم 2200 روپے کے پیکج دیتے تھے، کوئی 30 کلو کے قریب وہ اشیاء بنتے تھے۔ اچھا، آج وہ 22 کلو کا راشن 2.5 گنا بڑھ گیا ہے، یعنی وہ 5000 کے قریب جا رہے ہیں۔ چیزیں ہوئی ہے، ریٹس بڑھ گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چینی بس ہم وہاں 52 روپے 50 روپے 150 مل رہی ہے، 150 روپے 100 روپے پچھلا اس دن سے صرف چینی میں 100 روپے بڑھ گیا ہے، بلکہ 100 روپے سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے، کم نہیں۔ اسی طرح سے دال ہے، اسی طرح آٹا ہے، اسی طرح چائے کی پتی، اسی طرح صابن وغیرہ وغیرہ جو ہے۔ تو مہنگائی کا صورتحال انتہائی خطرناک حد تک پہنچے ہیں۔ غریب زمین پہ دھنستا جا رہا ہے، غربت میں دھنستا جا رہا ہے۔ اس کا وجہ یہ ہے کہ جو پہلے ہمارے پاس 10 درخواستیں آتی تھی راشن کے لیے، آج 50 آ رہا ہے۔ جو پہلے ہمارے پاس کپڑوں کے لیے 10 درخواستیں آ رہی تھی، آج 30 آ رہا ہے۔ جو پہلے 100 آ رہے تھے، آج 300 آ رہا ہے۔ تو مسلسل یہ جو خاندان ہے وہ مہینہ در مہینہ جو ہے وہ غریب ہوتا جا رہا ہے اور دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے مجبور ہوتا ہے۔ تو لہٰذا مہنگائی انتہائی خطرناک حد تک بڑھ رہا ہے۔ جہاں تک مہنگائی پر کنٹرول کا مسائل ہے، کنٹرول کے مسائل ٹھیک ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں حالات تبدیل ہو جاتا ہے، کووڈ آ گیا، فلاں آ گیا، وہ آ گیا، تیل مہنگا ہو گیا، لیکن وہ صورتحال نہیں ہے۔ یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اور وہ گورنمنٹ کی ذخیرہ اندوزی پہ جو ہے نا وہ قابو پالے، اور گورنمنٹ کم از کم تیل پہ جو ہے نا زیادہ آپ نے 20 روپے کمانا تھا 10 روپے کما لے۔ گورنمنٹ عوام سے گیس کا سوئی گیس کا جو بلنگ ہے آج ہر گھر میں، یہ کس نے مہنگا کر دیا ہے؟ یہ تو گورنمنٹ کا مسئلہ ہے۔ اور گیس آ بھی نہیں رہا ہے، ابھی گیس بھی آپ کو کوٹے پہ ملے گا۔ یہ پرسوں ترسوں کی خبر ہے کہ آئندہ 3 ٹائم پہ، ناشتے کے ٹائم پہ ملے گا اور کھانے کی دوپہر میں اور شام کو ملے گا، ٹھیک ہے، بھلے ملے۔ لیکن یہ ہے کہ اس کی مہنگائی کا میں آپ کو ایک اور خبر بتاؤں کہ یہ آلریڈی جو پہلے کسی کمرشل ہوٹل، کسی کمرشل دکان کا، کسی بھی گھر کا جو بل آ رہا تھا آج اس سے دگنا ہو گیا ہے، اور اللہ کرے یونٹس بڑھا دیے نا، یونٹ بڑھ گئے۔ اور دوسری یہ ہے، میں آپ کو قرۃ العین میں آپ کو بتاؤں کہ بجلی کا جو پوزیشن ہے، اگر آپ ٹیکسز اس وقت بجلی کا شمار کیا جائے، ٹھیک ہے، کارخانے والوں کی کمرشل پوائنٹ پہ آپ کو جو ہے آدھا تو بجلی کا یونٹ بڑھ گیا، وہ آدھا جو ہے نا وہ ٹیکسز ہے، ایکسائز ڈیوٹی ہے، فلاں ڈیوٹی ہے، فلاں ڈیوٹی ہے، تو 1000 کسی اور کا ٹیکس، پھر 1500 کسی اور کا ٹیکس، ایسے بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو میں پچھلے مہینے کا ایک بل دیکھ رہا تھا جس سے جو ہم سے تعلق رکھتے تھے، ہماری بلڈنگ سے تعلق رکھتے تھے، بل جتنی بل تھا اس سے آدھا ٹیکسز میں آ گیا تھا۔ ایک یہ گورنمنٹ کا کام ہے، ٹھیک ہے جی، کنٹرول ریٹ کا کنٹرول کرنا گورنمنٹ کا کام ہے، گیس میں رعایت دینا عوام کو یہ گورنمنٹ کا کام ہے، اور روزگار گورنمنٹ کا کام ہے۔ عوام کو پورا کا پورا ریلیف دینا صرف حکومت کا کام ہے، اور حکومت مہنگائی تو کرتی ہے لیکن اس کا کوئی ریلیف، کہتے ہیں نا کہ ایک پالیسی نہیں نکالتی، تو ریلیف پالیسی نکالنا بھی حکومت کا کام ہوتا ہے۔ مہنگائی ٹھیک ہے، انٹرنیشنلی لیول سطح پر بہت زیادہ مہنگائی ہوئی بھی ہے، اور ہر جگہ اگر مہنگائی ہے تو یہاں پر پاکستان میں اس سے دگنی مہنگائی ہے۔ کم از کم اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ایسا ریلیف پیکیج دینا چاہیے عوام کو، تاکہ عوام جو بلبلا رہی ہے اس کو تھوڑا حوصلہ مل سکے۔ ناظرین، ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاؤں گی، بریک سے واپس آؤں گی، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح۔ ویلکم بیک ناظرین، مسکراتی صبح میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے مہنگائی کے حوالے سے، اور جہاں اگر ہم مہنگائی کی بات کر رہے ہیں تو تمام اشیاء خردوروش اس میں شامل ہو جاتی ہیں، چاہے وہ دال، چینی، آٹا یا دیگر چھوٹی چھوٹی چیزیں کیوں نہ ہوں۔ اور اگر ہم معیشت کی بات کریں تو معیشت تو ایک دم کہتے ہیں نا کہ رک سی گئی ہے، کیونکہ حکومت ہمیں یہ کہتی ہے کہ معیشت کا پہیہ جام ہو چکا ہے، ہمارے پاس جو ہے وہ اتنے وسائل نہیں ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم مہنگائی کو کم کر سکیں، کیونکہ مقروض بہت زیادہ ہیں ہم لوگ، قرضہ ہم لوگوں نے اتنا لیا ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے مہنگائی جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے۔ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی پلانس کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ اس طرح سے اگر عوام کو دن بدن مہنگائی کے بوجھ تلے دبایا جائے گا تو عوام صرف سسکیاں اور دہائیاں ہی دیتی رہے گی، اور ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیں گے، کیونکہ فاقہ کشی سے تو بہتر ہے کہ انسان اپنی زندگی کو ختم ہی کر دے۔ لوگوں کا المیہ یہ ہے، لوگوں کے مینٹیلٹی کہتے ہیں نا، سیٹ اپ یہ بنا ہوا ہے کہ اب جو ہے وہ اتنی زیادہ مہنگائی ہو چکی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو 2 وقت کی
की रोटी भी नहीं खिला सकते, क्योंकि अगर हम बात करें एक नॉर्मल इंसान की जो कि अपना घर चला रहा है, अगर उसकी 15,000 तनख्वाह है या 20,000 तनख्वाह, मैं बार बार ये रिपीट करती हूँ, और अगर वो किराए के घर में रह रहा है तो किराए के घर में वो किराया पूरा करेगा या अपने घर का राशन पूरा करेगा। तो ये एक सोचने वाली मिसाल है कि अगर आप इसको सोचें और आवाम के लिए सोचें कि इसको किस तरीके से रिलीफ में टर्न करना है, तो ये बहुत हुकूमत के लिए जो है ऐसी चीज़ साबित होगी जो कि आवाम के लिए फ़ायदेमंद साबित हो, क्योंकि इसी आवाम ने आपको इक़्तिदार में लाकर खड़ा किया है, इसी आवाम ने आपको वोट दिए, तो कम से कम ऐसा पैकेज आप लोग निकालें जिससे आवाम जो है वो सुकून में आ सके। हसन साहब बिज़नेस की बात कर रहे थे, इकनॉमिकल जोन की बात कर रहे थे, मईशत के हवाले से बात कर रहे थे, वही वाली बात है कि कंट्रोल करने के क्या सेटअप्स हो सकते हैं, क्योंकि हुकूमत तो बेबस दिखाई दे रही है। मैम इसमें दो ऑप्शन आते हैं हमारे पास। एक तो आप आवाम खुद से कुछ कर सकती है, दूसरा गवर्नमेंट है। गवर्नमेंट इसको वैसे शॉर्ट टर्म्स के अंदर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स जो होते हैं या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स जो होते हैं, ये बहुत मैटर करती है। जब मुल्क के अंदर आप डिफरेंट प्रोजेक्ट्स लगा रहे होते हैं तो लोगों को रोज़गार के मौके भी मिल रहे होते हैं और उनकी अर्निंग भी बढ़ रही होती है। अच्छा, मेरा अपना ज़ाती ओपिनियन के अंदर वैसे अब गवर्नमेंट से तो हमें कोई ख़ास उम्मीद नहीं है, अब हमें खुद से भी खुद कुछ करना पड़ेगा। घर के हर फर्द को नहीं तो कम से कम जो ख़वातीन है या मर्द है उनको साथ मिलके अर्निंग की तरफ जाना पड़ेगा। ऑनलाइन लेकिन अर्निंग की तरफ भी कहाँ जाए, रोज़गार ही नहीं है। ऑनलाइन ट्रेडिंग एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसमें घर में इज्जत से बैठ के ख़वातीन बहुत सारे काम कर सकती हैं। मैं इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट करना चाहता हूँ। वजह ये कि और गवर्नमेंट से भी शायद कहता हूँ कि कुछ टैक्सेशन और कुछ मुश्किलात है रजिस्ट्रेशन के अंदर, ऑनलाइन बिजनेस के अंदर, उसको थोड़ा सा ईज आउट करें ताकि ख़वातीन घर पे बैठ सके। और कुछ मर्द हजरात भी हैं जो शायद बाहर फिज़िकली नहीं जा पाते, उनके लिए ऑनलाइन ट्रेडिंग एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। वैसे भी दुनिया के अंदर अब टर्न पॉइंट चेंज हो रहे हैं। नेक्स्ट डिकेड जो है वो आपके पाम पे होगा, ऑनलाइन हर एवरीथिंग विल बी ऑनलाइन। तो इसको प्रमोट करना चाहिए वेदर इट्स टू लेट। समझते हैं पाकिस्तान के अंदर ऑनलाइन को फरोग मिलता है। कोविड अगर आप पिछले 2 साल में देखें कोविड के अंदर, तो ऑनलाइन ट्रेडिंग हमारे यहाँ भी बहुत बड़ी है। आप खुद भी शायद खातून है, आपको भी अंदाजा होगा। अब लोग इस ट्रेंड पे जा रहे हैं, की तरफ बड़े आ रहे हैं, उस ट्रेंड पे जा रहे हैं, लेकिन इसको प्रमोशन की भी ज़रूरत है और ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अब शायद घर का एक फ़र्द कमाए और सब खाएं, ये अब शायद अब भी गुजारा इशू नहीं है। आपको अर्निंग बढ़ानी है। मैं एक ही बात बार बार कहता हूँ कि आप महंगाई को कंट्रोल नहीं कर सकते, ना कोई गवर्नमेंट कर सकती, ना कोई कुछ भी नहीं कर सकता। नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी उससे ज़्यादा बुरी होगी शायद। आप लोगों की अर्निंग बढ़ा सकते हैं, वो उसकी डिफरेंट शॉर्ट टर्म्स के अंदर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स आप देखें पिछले 3 साल में कोई एक प्रोजेक्ट सेशंस निकाल दें, कोई ऐसी चीजें निकाल कुछ भी लगा दें। आप एक्सपोर्ट आप कुछ भी एक्सपोर्ट में एक्सपो कर सकते हैं, कुछ भी एक्सपोर्ट जिससे आप लोकल लोगों की जो रसाई है वो इंटरनेशनल मार्केट में दे दें, देन इट विल बी गुड। अदरवाइज ये बहुत मुश्किल है। हम इसी तरह रोते रहेंगे कुछ भी नहीं होना। या आप गवर्नमेंट आप ये देखें लास्ट 30 साल के अंदर कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं आया। जब मुल्क में प्रोजेक्ट नहीं लगते तो आपका इकोनॉमी का सर्कल रुक जाता है। मतलब आप किसी कंस्ट्रक्शन है, आप रोड्स बन रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, तो 140 इंडस्ट्रीज हैं जो उसके साथ मतलब इन्वॉल्व हो जाती हैं। लोगों को रोज़गार मिलता है, लोगों की अर्निंग बढ़ती है, लोग महंगाई को भूल जाते हैं, अपने उसमें लग जाते हैं। अभी इस वक्त प्रॉब्लम ये हो रही है कि एक तरफ महंगाई है, दूसरे लोगों के पास काम नहीं है। वो मतलब जाहिर है जिसकी पॉकेट में पैसे नहीं है, घर में बच्चे भूखे हैं, वो उसको तकलीफ हो रही है ना, उसके पास और कुछ नहीं है। वो चोरी चकारी के अलावा आप देखिए स्नैचिंग कराची के अंदर स्ट्रीट क्राइम सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। बहुत अभी इसमें से 50% तो ऐसे हैं जो रिपोर्ट ही नहीं होते शायद। और लेकिन आप भी देखें, आप मतलब अपना मोबाइल बचाना भी इस वक्त कराची के अंदर तो एक बहुत बड़ी साइंस है। तो ये हमें सबको तो लोग कहाँ से खाएं? फिर तो वो चोरी चकारी करेंगे। जब उनको रोजगार नहीं मिलेगा तो वो चोरी चकारी की तरफ जाएंगे। आपने अभी ये मुझे कहा कि यार 15-20 हज़ार में गुजारा कैसे होगा? मैं एक बात कहता हूँ कि आप 30 हज़ार में भी गुजारा नहीं कर सकते। अगर आप रेंट के घर में रहते हैं तो आप कैसे रहेंगे? मतलब कराची के सबसे हल्के एरिया के अंदर भी आप अगर एक कमरे का फ्लैट लें तो 10-12 हज़ार रुपये का मिलता है। उसके बाद अगर आप मेंटेनेंस लगा लें, दीगर चीजें लगा लें, बिजली गैस के बिल्स लगा लें, यूटिलिटीज लगा लें, आप कैसे कर सकते? कुछ भी नहीं कर सकते। आप क्या मतलब 150 रुपए में खाना खाएंगे? नहीं खा सकते आप। इट मीन्स कि आप वो लाजमी सी बात है, वो चोरी चकारी की तरफ जाएगा या करप्शन में जाएगा। करप्शन इसी वजह से आप देखें बढ़ती चली जा रही है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे वो लोकल आदमी हो, चाहे कोई भी हो, उसने अपने पैसे पूरे करने हैं, वो कहीं से भी करेगा। अब वो गवर्नमेंट अब आई डोंट नो कि पॉलिसीज़ किस तरह बनाती हैं, मुझे नहीं समझ में आता कि किस तरह बनाते हैं। जिस तबके को प्रॉब्लम है उस तबके से तो पूछते ही नहीं है।
ऊपर बैठ के जो बड़ा तबका है, बड़ी इंडस्ट्रीज है, उनसे पूछ लिया, उन्हीं की पॉलिसीज बना दी, उन्हीं पे इम्प्लीमेंट हो गया, अमीर तर हो गया, गरीब बेचारा फिर उल्टा चला जा रहा है। आप मतलब अब तो मैं देख रही हूँ अमीर तर भी नहीं हो रहा, वो भी मिडिल क्लास की तरफ जा रहा है, क्योंकि लोअर क्लास की तरफ जा रही है। यानी मजीद इतनी जो है महंगाई बढ़ चुकी है कि हर इंसान का गुजारा भी मुमकिन किसी का भी नहीं है। देखिए, किसी का गुजारा, चाहे एक्सपोर्टर हो वो भी परेशान है। जाहिर है उसके डॉलर गिरने से उसको पैसे तो ज़्यादा मिल रहे हैं, लेकिन उसकी रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ रही है। बिल्कुल। इम्पोर्टर है वो भी परेशान है, क्योंकि जाहिर है उसकी कॉस्ट बहुत आ गई, आगे उसको सेल में प्रॉब्लम हो रही है। मैन्युफैक्चरर है वो भी परेशान है, क्योंकि उसकी भी कॉस्ट बढ़ती चली आ रही है। अब लेबर क्लास है, आप ये देखें कि जितनी महंगाई हुई, आपने लेबर के पैसे तो उतने नहीं बढ़ाए, वो कैसे गुजारा करेगा, ये किसी ने सोचा ही नहीं आज तक। फिर वही प्रॉब्लम है कि तो हम सबको मिल के बैठना है, छोटा बिजनेसमैन हो, मिडिल क्लास बिजनेसमैन हो, बड़ा बिजनेसमैन हो, सारे मिल के बैठेंगे, ऑन बोर्ड होना पड़ेगा। फिर मेरी प्रॉब्लम्स मुझे पता है, आपको नहीं पता। मुझे जो प्रॉब्लम आ रही है वो आप मेरे से पूछेंगे तो मैं आपको डिस्कस कर सकूंगा कि मुझे क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। मेरा बेसिकली कस्टम क्लियरिंग फॉरवर्डिंग से स्टार्टअप मेरा क्लियरिंग फॉरवर्डिंग है। डिफरेंट इंडस्ट्रीज में हमारे क्लाइंट्स होते हैं, और पोर्ट पे अगर आपको शायद नॉलेज हो, कोई एक इंडस्ट्री या कोई एक ट्रेडिंग कंपनी शायद ऐसी नहीं है जिसने ये कहा हो कि 2 साल में गवर्नमेंट पॉलिसीज रेट्स बढ़े। हर इंसान, हर कंपनी जो है वो एक स्टेप नीचे ही आई है, उसको अपने आप को लेवल आउट करने में भी प्रॉब्लम हुई है। हालांकि एक वक्त होता है कि कहते हैं ना कि पाकिस्तान की मईशत की हड्डी होती है इंडस्ट्रीज, तो वो अगर आपकी जो है डगमगा जाए तो फिर मईशत का पहिया कैसे चलेगा? ऑब्वियसली देखिए, इंडस्ट्री हो या कोई भी ट्रेडर हो, छोटा बिजनेसमैन, मैं एक बात, अब मेरा ज़ाती ओपिनियन है, जो छोटा बिजनेसमैन है वो बेसिकली किसी भी मुल्क की इकोनॉमी के लिए बैकबोन होता है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि छोटा बिजनेसमैन सबसे ज़्यादा परेशान है। आप ये देखेंगे इतना कुछ होने के बाद भी हम अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ा नहीं सके, क्योंकि हम एक इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्री हैं। रॉ मटेरियल हम सारा इंपोर्ट करते हैं। जब आप कॉस्ट को बढ़ाते चले आते हैं तो दुनिया में कम्पीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है एक्सपोर्ट के हवाले से भी। थोड़ा सा हमें बेनिफिट मिला कोविड में इंडिया और बांग्लादेश के बंद होने की वजह से, लेकिन जैसे ही वो दोबारा ऑनबोर्ड हुए, आप भी देखें आपकी एक्सपोर्ट्स जो है दोबारा वापस आने लगी। करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा दोबारा बढ़ना शुरू हो गया, क्योंकि जैसे आपने इकोनॉमिक ग्रोथ का पहिया दोबारा चलाना शुरू किया, इंपोर्ट दोबारा बढ़ गई। अब ये इकोनॉमी जो है ये सारी एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होती है। ये एक समझने की बात है कि आप फ्री फ्लोट करके डॉलर को आपने मुल्क के 22 करोड़ आवाम की सत्यानाश कर दी, हुआ कुछ भी नहीं। जो आप एक चाह रहे थे वो हुआ ऐसा कुछ भी नहीं। लेकिन अब इससे बैक होना बहुत मुश्किल है। गवर्नमेंट आज भी अगर इसको यही रोक दे, मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी कि आज फॉर एग्जांपल डॉलर 178 पे फॉर द नेक्स्ट 6 मंथ्स अगर ये रुक जाए तो हमें कोई पॉलिसी बनाने में आसानी होगी, हमें कल सोचने में आसानी होगी। तो 1 घंटे का नहीं पता, 1 घंटे आप ये देखें कि 3 महीने, फॉर एग्जांपल आप चाइना से कोई चीज़ इंपोर्ट कर रहे हैं, ये 3 महीने का एक साइकिल है पूरा। अगर आप आज 178 की कॉस्टिंग में आप इंपोर्ट शुरू करते हैं तो घर आने तक ये 200 की कॉस्टिंग पे आ जाती है। अगर आपने इसको प्री सेल आउट करना है, किसी को कस्टमर है या आपका कोई टेंडर हुआ है, तो आप क्या कैलकुलेशन करेंगे? मतलब आपका प्रॉफिट सारा तो डॉलर ले गया। बिल्कुल ऐसा ही। प्रॉब्लम ये है कि यह एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कैपिटल आपका श्रिंक होता चला जा रहा है। मतलब आज से 2 साल पहले अगर आप 10 मिलियन से काम कर रहे थे, अब वो 10 मिलियन आपके 50% रह गए। आपको और पैसे चाहिए। इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट को कम करने चाहिए बैंक बिजनेसमैन के लिए, ताकि वो कर्जे ले सके, अपने जो कैपिटल उनका श्रिंक हो गया है उसको वो पूरा कर सके। लेकिन फिर वही बात है कि आई डोंट नो कि इनके लोगों के पास कौन बैठ के इनको पॉलिसीज बनाता है, कौन समझाता है, जिसके ऊपर ये पॉलिसीज देते हैं। यही तो सोचने की बात है कि कौन समझाता है, कौन बताता है। ताहिर साहब, आपकी तरफ आऊँगी, एक ऑर्गेनाइजेशन चलाना इस दौर के अंदर कितना मुश्किल हो गया है, क्योंकि भलाई काम करने के वाले जो है वो हम देखते हैं कि ऐसी सिचुएशन के अंदर पेश रहते हैं, लोगों की मदद को जो है आते हैं, क्योंकि हुकूमत तो मदद नहीं कर रही लोगों की। लेकिन आप लोग ऐसे लोग होते हैं जो कि आप लोग गरीब के घर में राशन डलवाते हैं, उनकी ज़रूरत की जो भी अशिया होती है उनको वहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। अभी मैंने आपसे ये भी जाना कि आप हैदराबाद भी जा रहे हैं, जो कि आपका जो है 2 दिन का या 1 हफ्ते का टूर है वहाँ का, और वहाँ पर जो है वो आप सर्दी के हिसाब से जो है वो कैंप लगाने जा रहे हैं, और वहाँ पर लोगों को जो है वो डिफरेंट तरह के मलबूसात सर्दी के जो है वो देंगे। तो ऐसा कुछ आप लोगों ने स्ट्रैटेजी बनाई हुई है? अलखैर तकरीबन गुज़श्ता कई सालों से हर मौसम के लिहाज से वो रिलीफ पैकेज का प्रोग्राम बनाते हैं। जैसे गर्मी में कूलर वगैरह पन के ये वाटर कूलर ये इसकी पैकेज बनाते हैं, और सर्दी के मौसम में जो है 15 नवंबर से लेकर
28 फरवरी तक ये हमारा कैंप जारी रहेगा। सर्दी पैकेज जारी रहते हैं। सर्दी पैकेज में ये है पूरी पाकिस्तान में ये जारी रहते हैं। ख़ास करके इब्तदाअन में तो बालाई इलाकों में जैसे बलूचिस्तान के कुछ इलाके हुए हो और KPK के कुछ इलाके हुए, गिलगित बल्तिस्तान हुए, इन बालाई इलाकों में सर्दी जल्दी आ जाते हैं तो हमारी पैकेज पहले वहाँ पे इब्तदाअन वहाँ शुरू हो जाते हैं। और दूसरा ये है कि सर्दी पैकेज में हम उन एरिया को ज़्यादा तरजीह देते हैं जो खुदा न ख्वास्ता कोई हवादिस आया हो, जैसे अभी इस पिछले महीने में बलूचिस्तान के हरनाई जंजले में आया था, तो सबसे ज़्यादा हमारी मद्दे नज़र जो है वो डिज़ास्टर, वो जो मुतासरा इलाका है वही है, वो मुतासरा इलाके के लोग हैं। तो अलखैर ट्रस्ट की 15 नवंबर से सर्दी पैकेज शुरू होता है 28 फरवरी तक, तो ये सिलसिला तकरीबन अभी स्टार्ट है। तो हैदराबाद का हमारा दौरा, फिर मीरपुर ख़ास, फिर सिंध का, अंदरूनी सिंध के, फिर ये टट्टा और थर तक, यानी पूरे पाकिस्तान में हमारे ऑर्गेनाइजेशन जो कि तमाम चीज़ों को कंट्रोल कर रही है और लोगों की बड़ी मदद करी है। क्योंकि मैंने अल खैर ट्रस्ट का जब भी नाम सुना है तो वो हमेशा पूरे पाकिस्तान के आवाम के लिए मदद करती है और जहाँ जहाँ डिज़ास्टर होते हैं और डिज़ास्टर ना भी हों, लोगों की जहाँ जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ अल खैर ट्रस्ट वहाँ पर मौजूद होती है। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जाऊँगी, ब्रेक से वापस आऊँगी, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। वेलकम बैक नाज़रीन, मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी हैं या कि बिज़नेस सेक्टर ऐसे हैं जो कि इस वक्त तबाही के दहाने पर पहुंच चुके हैं और ये सिर्फ वजूहात ये हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है। पहले तो कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा सर्वाइव कर रहे थे और उसके बाद कोविड जैसे ही कहते हैं ना कि कम हुआ है और आहिस्ता आहिस्ता मईशत खुलने लगी है, आहिस्ता आहिस्ता जब कारोबार खुलने लगा है तो तब जाके जो है वो अब महंगाई का तूफ़ान सर पर आ गिरा है और महंगाई के तूफ़ान ने जो है वो आवाम को इतना नीचे धकेल दिया है कि वहाँ से उठना जो है ना वो कहते हैं कि एक बड़ा टास्क लग रहा है और वहाँ से उठना भी नामुमकिन दिखाई दे रहा है। क्योंकि इस तरह की महंगाई जितनी अब उरूज पर पहुँच चुकी है, यहाँ तो नौकरियाँ ही नहीं है, लोगों के पास रोज़गार ही नहीं, क्योंकि कोविड की वजह से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो बेरोज़गार हो चुके हैं और आज तक बेरोज़गार ही बैठे हैं क्योंकि नौकरियाँ ही नहीं है मुल्क के अंदर। और अगर आपके रोज़गार नहीं दे सकते तो महंगाई इतनी ज़्यादा कैसे बढ़ा सकते हैं। तो ये सवालात ऐसे हैं जो कि तमाम बिज़नेस सेक्टर के लोग भी आपसे कर रहे हैं, तमाम ऑर्गेनाइजेशन के लोग भी आपसे कर रहे हैं। क्योंकि अगर हम कहते हैं ना कि फाउंडेशंस की बात करें जो कि NGO चला रहे हैं या बिज़नेस सेक्टर की बात करें तो बिज़नेस सेक्टर के पास भी बहुत सारे एम्प्लॉयज़ मौजूद होते हैं जिनको उन्होंने तनख्वाह प्रोवाइड करनी होती है। और ऐसे ही ऑर्गेनाइजेशन जो कि NGO चला रहे होते हैं उनको बहुत सारे लोगों की मदद करनी होती है और उनको जो डोनेशन फंड्स आते हैं वो मुखय्यर हजरात की तरफ से जाते हैं। और अगर मुखय्यर हजरात के पास इतने असासे ही नहीं होंगे या इतनी जो है वो कहते हैं ना सिकत ही नहीं होगी कि वो उनको डोनेशन प्रोवाइड कर सकें तो उनके इदारे कैसे चलेंगे। तो जो आवाम की खिदमत करना भी चाह रहा है वो भी रुक जाएगा और जो अपने एम्प्लॉयज़ की मदद करना चाह रहा है वो भी रुक जाएगा। इंक्रीमेंट का तो बहुत दूर तक तो है, इंसान सोच ही नहीं सकता कि इंक्रीमेंट जो है एम्प्लॉय के लगा दिए जाए या इंक्रीमेंट से जो है लोगों का रोज़गार बढ़ा दिया जाए। अच्छा ताहिर साहब, आपसे मैं बात कर रही थी, जिस तरीके से आप बता रहे थे कि अभी नया कैंप लगने जा रहा है और मैंने आपसे अभी ऑफ कैंप भी बात की कि डोनेशन का क्या सिलसिला होता है, किस तरीके से डोनेशन आती है, कमेटियाँ कैसे आप लोगों ने तश्कील दी हुई हैं। क्योंकि मैंने देखा कि अल खैर ट्रस्ट पूरे पाकिस्तान के अंदर मौजूद है और वहाँ पर कोई भी डिज़ास्टर किसी भी शहर में होता है या कहीं भी होता है तो अल खैर ट्रस्ट को सबसे पहले वहाँ पर देखा, उनके कैंप भी पहले लगे हुए देखे। तो किस तरह से मैनेज करते हैं? अल खैर ट्रस्ट की पहले से ये मेहनत किया हुआ है कि हर डिस्ट्रिक्ट में, पाकिस्तान के 80% डिस्ट्रिक्ट में 3 से लेकर 14 अफराद पर मुश्तमिल कमेटियाँ बनाई है और वो कमेटी वॉलंटियर है। और जैसी किसी खुदा न खास्ता इलाके में, जैसे हरनाई में कोई वाक़या हुआ, जंजला आया जैसे पिछले 7 तारीख को, तो सबसे पहले हमारी कमेटी वहाँ एक्टिव हुई और रात को जंजला आया, सुबह 7:30 बजे वहाँ हमारी प्री मेडिकल कैंप लग चुके थे। अभी जो हमारी सर्दी पैकेज है जिसमें कंबल, बिस्तर, जर्सी, जूते, जराबे वगैरह जो सर्दी का सामान है वो पूरी पाकिस्तान में जहाँ जहाँ हम ज़रूरत महसूस कर रहे हैं वहाँ पे हमारे तकसीम हो रहा है गुरबा में, और वो सारा काम जो है वो कमेटी कर रहा है। और ये कमेटी अच्छा, पिछले सालों के निस्बत इस साल कितना मुश्किल लग रहा है? क्योंकि महंगाई भी बढ़ चुकी है, चीज़ों के रेट्स भी डबल हो चुके हैं, तो अब कितना ज़्यादा जो है जहाँ वो 10 चीज़ें आती थी अब वो 5 चीज़ें आ रही होंगी आपके पास, तो कितना फ़र्क नज़र आ रहा है? यकीनन ये तो अल्लाह ताला का शुक्र है और कराची के आवाम का। मैं
خصوصی طور پر ہمیشہ شکریہ ادا کرتا بھی ہوں. اور کراچی کے عوام ایک قربانی دینے والے لوگ ہیں. مہنگائی تو میں نے پہلے آپ کو بتا دیا تھا کہ ہمارے 2200 روپے کا پیکیج جو ہے وہ 5000 کے قریب تک پہنچ گیا. چیزیں وہی لیکن ہماری پیکیجز میں اور ڈونیشن میں کمی نہیں آئی ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں سے ڈیمانڈ کرتے ہیں اشیاء کا, اور اشیاء کا ڈیمانڈ کرتے ہیں. مثال کے طور پر سردی کے موسم میں ہم کمبل, جرسی وغیرہ, بوٹ وغیرہ, جرابے, جو گرم اشیاء ہے وہ مانگتے ہیں. تو وہ جب ہم طلب کر دیتے ہیں تو لوگ ہمیں دے دیتے ہیں. یہاں پہ اللہ پاک اپنے مخلوق کا کام پھر روکتا نہیں ہے. اس کا وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ پہلے ایک بندہ ہمیں 10 کمبل دے سکتا تھا, اب اگر 10 نہیں دے سکتا ہے, 8-5 دیں گے تو 5 کے لیے کوئی اور مخیر حضرات تیار ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا ہماری ڈونیشن یا ہماری جو پیکیجز ہے اس میں کوئی کمی ابھی تک ہم نے محسوس نہیں کیا ہے. البتہ لوگوں پہ جو اثرات ہیں, جن غربا کے پاس ہم جا رہے ہیں, جن گھروں میں ہم جا رہے ہیں, وہاں پہ ایسی حالات ہے کہ یقیناً اس سردی میں بلا مبالغہ درجنوں ایسے بچے ہیں کہ ان کی پاؤں میں جوتے نہیں ہیں, اور وہ ان کی والدین جو ہے وہ ان کو نہ جوتا پہنا سکتے ہیں اور نہ جرسی پہنا سکتے ہیں, اور وہ سردی کی حالت میں ہوتے ہیں, سردی کے موسم میں ہوتے ہیں. تو لہٰذا الخیر ٹرسٹ پوری پاکستان میں گزشتہ کئی سالوں سے سردی کے موسم میں سردی کا پیکیج پہ مکمل طور پر تقسیم کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے جس طریقے کی آپ تمام چیزیں الخیر ٹرسٹ کے بارے میں بتا رہے ہیں. اچھا حسن صاحب, آپ کی طرف آؤں گے. امپورٹ ایکسپورٹ کے بزنس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, کتنا خاصا فرق دیکھ رہے ہیں. جیسے کہ میں نے طاہر صاحب سے پوچھا کہ پچھلے سال کے بنسبت اگر ہم دیکھیں مارکیٹ کے ریٹ کے حوالے سے اس بار ریشو بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. تو آپ بتائیں کہ کتنا ٹرانسپورٹ کو مطابق اور ساری چیزوں کے مطابق کتنا ریٹ میں فرق آیا؟ میم والیوم کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو بہت فرق آ گیا. ایسا اس کی سب سے بڑی جو کیلکولیشن کی چیز ہے وہ یہ ہے, فار ایگزامپل 3 سال پہلے 105 روپے کا ڈالر تھا اور ہم 4000 بلین جو ہے وہ ایئرلی کلیکٹ کرتے تھے. اب ڈالر تقریباً 180 پہ آ گیا. اس حساب سے ہمیں 7000 بلین پہ ٹیکسز کے پوائنٹ آف ویو سے آنا چاہیے. اگر ہم ایک چیز بھی انکریز نہیں کر رہے, صرف ڈالر کا امپیکٹ دیکھیں تو ہم 7000 بلین پہ ہونا چاہیے تھا. کلیکشن ہماری ابھی بھی لاسٹ ایئر 5000 ارب بھی نہیں ہو پائی. پرابلم یہ, اس کا مطلب آپ یہ دیکھیں بزنس کتنا شرنک ہو گیا. اچھا دوسرا, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے. فار ایگزامپل آج سے 1.5 سال پہلے پیٹرول کی وجہ سے جو ٹرک یہاں سے لاہور 80,000 میں جاتا تھا وہ آج 1,60,000 روپے میں جا رہا ہے. انٹائرلی ڈبل ہو گیا. اب پرابلم یہ ہے کہ یہ چھوٹی کاسٹ ملتے اینڈ میں جا کے وہ سارا کنزیومر کے اوپر ہی گرتا ہے. مزے کی بات ارننگ وہی ہے, بلکہ آپ کم ہو گئی. اگر آپ اس کو ریشو میں دیکھیں, میں آپ کو سمجھانے کے لیے سمجھا دیتا ہوں کہ اگر 1 لاکھ روپے لگا کے 5,000 مل رہے تھے تو آج 2 لاکھ لگا کے 5,000 مل رہے ہیں. پرسنٹیج میں ریٹ ڈبل ہو گئے. وہی چیز آپ کو آج جو پہلے لاکھ میں ملتی تھی اب 2 لاکھ میں مل رہی. پروفٹ ریشو آپ کا وہی ہے. اگر آپ پرسنٹیج میں ارننگ دیکھیں تو آپ کی 50% رہ گئی. آپ کا پیسہ جو ہے وہ گرتے گرتے اس کی ویلیو ختم ہوتی جا رہی ہے. آپ انکریز نہیں کر رہے, انکریز آپ کی سیونگز نہیں ہو رہی. جو لوگ سروائیو کر بھی رہے ہیں ان کے پاس کچھ سیونگ نہیں ہے, ان کے پاس جو میں نے کچھ نہیں بنا پاتے. جو میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ اب بزنس جو چھوٹا بزنس مین ہے اس کو گورنمنٹ کی طرف سے سپورٹ چاہیے. 0 ریٹڈ انٹرسٹ پہ آپ کو قرضے چاہیے تاکہ آپ جو اتنا گیپ آ گیا ہے اس کو ہم ختم کر سکیں. لیکن پھر ایشو یہ ہے کہ گورنمنٹ وہ کہتی ہے ہم خود ہی مقروض ہیں. اب آپ جب تک آپ یہ کہتے چلے جائیں گے آپ اس کا سولوشن کوئی نہیں ہے. جب تک گورنمنٹ پروجیکٹس نہیں آئیں گے. انہوں نے ایکسپورٹ کے لیے ایک انڈسٹری پکڑی ہوئی, ایک ٹیکسٹائل, خود بقول ان کے کہ ٹیکسٹائل اپنے بوم پہ چل رہی ہے, 100% کیپیسٹی پہ چل رہی ہے. اٹ مینس کہ 100% سے اوپر نہیں جا سکتی. آپ کی ایکسپورٹ اور زیادہ نہیں بڑھ سکتی. آپ دوسرے سیکٹرز پہ جا سکتے ہیں, آئی ٹی پہ جا سکتے ہیں, اور بہت سارے سیکٹرز ہیں. پیپر انڈسٹری کے اندر بہت چام ہے. لوکل انڈسٹریز کو آپ اگر تھوڑا سا پروموٹ کریں, ان کی را مٹیریل پہ ڈیوٹی ٹیکسز 0 کریں, آپ لوکل انڈسٹری ایکسپورٹ کر بھی رہی ہے سری لنکا اور ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر, اور اس کے اندر چام ہے. لیکن سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ اس سیکٹرز کو اٹھانا چاہیے, باقی سیکٹرز کو بھی اٹھانا چاہیے. چند بڑے ٹیکسٹائل یونٹس ہیں وہی کنٹینیوس آپ سے ریبیٹس بھی لیتے ہیں, وہی آپ سے ڈیوٹی ڈرا بیکس بھی لیتے ہیں, وہی آپ سے سارے وہ بھی لیتے ہیں. اس کے اینڈ آف دا ڈے جا کے پھر وہ جا کے 25 بلین پہ سٹاپ کر جائیں گے کیونکہ وہ کیپیسٹی پہ چل رہے ہیں اپنی. آپ اس سے زیادہ شاید کچھ نہیں کر سکتے.
میں آج بھی سمجھتا ہوں، جیسے آپ سے کہا کہ آن لائن ٹریڈنگ جو ہے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. آئی ٹی بزنس اس وقت وہ ہے جو ہمارے پڑوسی ملک نے بھی کر کے کہاں سے کہاں پہنچ گئے. آئی ٹی میں آپ کو کوئی انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں ہے، لوگ ہمارے پاس ہیں، اسکلس ہمارے پاس ہیں، صرف ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، پلیٹ فارمز کی ضرورت ہے، گورنمنٹ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. لڑکے بہت اچھا کام کر بھی رہے ہیں اپنے طور کے اوپر، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ذرا سی سپورٹ مل جائے ہم آئی ٹی کے اندر ریوائول لا سکتے ہیں انڈسٹری کے اندر. لیکن پھر وہی بات ہے کہ کوئی پالیسی ہونی چاہیے. پالیسی مینٹین ہی نہیں کی جاتی نا. گورنمنٹ کو تو صرف اپنی گورنمنٹ بچانے کی فکر ہے. عوام کی فکر کریں تو میرے خیال میں گورنمنٹ آٹومیٹک بچ جائے. یہ ایک چھوٹا سا فینومینا ہے. اکانومی اور پالیٹکس کے ساتھ چلتے ہیں. جب آپ کے پیٹ میں روٹی ہوگی تو آپ کو گورنمنٹ اچھی لگے گی آٹومیٹک، اور اگر آپ کا پیٹ خالی ہے تو آپ جو مرضی کرتے چلے جائیں. آپ بہت ایماندار ہو، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. سروکار نہیں چاہیے کہ بھائی جو ٹماٹر آپ 240 میں فروخت کر رہے ہیں ابھی، اور وہ 50 روپے میں فروخت ہوتا تھا، یعنی ٹرپل ریٹ آپ نے انکریز کر دیے، 4 گنا ریٹ آپ نے انکریز کر دیے ایک چیز کے اوپر. تو عوام آپ کو کہاں سے دیکھے گی؟ عوام یہ تھوڑی ریزنس دیکھتی ہے کہ آپ کے یہ مہنگا ہو گیا، یا آپ کے پیچھے سے مہنگا آ رہا ہے، یا آپ کی ایکسپورٹ مہنگی آ رہی ہے. عوام کو ریزنس دیکھیں، پیچھے سے مہنگا اور آگے سے مہنگا ہر چیز ہوتی ہے. گورنمنٹس بیسیکلی مینیج کرتی ہے اس کو. وہ بیچ کا کوشن ہوتی ہے کہ کون سی چیز کو میں نے کب انکریز کرنا ہے اور کون سی چیز کو کب وہ کرنا ہے. سبسڈیز دے کے ایٹ ٹائم جو ہے وہ آپ اپنی پاکٹ سے پے بھی کرتے ہیں. ایٹ ٹائمس کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ آپ ٹیکسیشن شاید لگا بھی سکتے ہیں. وہ لگژری آئٹمز ہوتے ہیں جو بڑے لوگوں کی خرید میں ہوتے ہیں، آپ اس پہ لگا بھی سکتے ہیں. لیکن آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کی مین پاپولیشن وہ کس پلیٹ فارم سے بلانگ کرتی ہے. اب ہم 60-70% لوگ جو ہیں وہ مڈل کلاس لوگ ہیں، جو سب سے بڑی پرابلم ہے. اتنی بڑی مڈل کلاس کو کیری کرنا کسی بھی اکانومی کے لیے بہت مشکل. بچائے کیا کھائے. اور وہ وائٹ کالر ہوتے ہیں، وہ کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے. سفید پوش پرابلم سب سے بڑی ہے. جیسے بھائی این جی او چلا رہے ہیں، بہت اچھی. اب غریب لوگ تو وہاں پہ چلے جاتے ہیں. ایک وائٹ کالر آدمی جو مڈل کلاس آدمی جس کی 25-30 ہزار سیلری ہے، وہ کہاں جائے؟ میں تو طاہر صاحب سے یہ بھی پوچھا تو طاہر صاحب نے کہا وہ بیچارے سفید پوش افراد جس طریقے سے اب آ رہے ہیں تو ہمیں خود شرمندگی ہوتی ہے کہ مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اپنا کما کے خود کھانے والے لوگ ہیں. اگر وہ آ بھی رہا ہے تو اپنی سیلف ریسپیکٹ کو گرا کے آ رہا ہے، وہ اپنی نظروں میں گر رہا ہے. اگر کوئی انسان اپنی نظروں میں گر جائے گا تو وہ کہاں سے کھڑا ہوگا؟ حکومت نے مجبور کیا نا اتنا کہ وہ این جی اوز کے پاس جا رہے ہیں. دیکھیں، یہ حکومت بھی ہماری ہی ہے شاید. پرابلم پھر وہی ہے کہ ہم جب سلیکشن کرتے ہیں گورنمنٹ اس کا سولوشن بھی نکالنا چاہیے. سولوشن بھی نہیں. ہم گورنمنٹ کو سلیکٹ کرتے ہوئے سوچتے بھی نہیں نا، ہم چوائس کرتے ہیں. اب آپ بات یہ ہے کہ اکانومی کو چلانے کے لیے آپ وہ ٹیم چاہیے جو بزنس کو سمجھتی ہو. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس اس وقت گورنمنٹ میں جو ٹیم ہے اس میں بزنس مین کون ہے؟ کوئی بھی نہیں. مطلب جب بزنس مین ہے ہی نہیں تو وہ پرابلم کو، بزنس مین کی پرابلم کو سمجھے گا کیسے؟ اس کو پتہ کیسے چلے گا کہ پرابلمز کیا ہیں؟ وہ آئی ایم ایف سے امپورٹ ہو کے آ گئے، یا بینکرز. اب جو ہمارے فائنانس منسٹر ہی از اے بینکر. اب وہ ٹھیک ہے بینک ریلیٹڈ پرابلم تو سالو کر سکتے ہیں، لیکن جو چھوٹے بزنس مین کی پرابلم ہے وہ کیسے سالو کریں گے؟ وہ ڈے بائی ڈے بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. بڑھتے بڑھتے وہ اتنا طوفان ہو گیا کہ اب تو میرے خیال میں گورنمنٹ کے شاید ہاتھ میں بھی. اب وہ کرنا بھی چاہے تو وہ کر نہیں پائیں گے. آپ جب تک آپ مین چیز کو سمجھیں گے نہیں کہ پرابلم ہے کیا، تو اس کی سولوشن بھی پکڑیں گے نہیں تب تک سولوشن ملے گا نہیں. چلیں، بہت شارٹ ٹائم ہمارے پاس رہ گیا ہے. لاسٹ سے پوائنٹس لے لیتے ہیں. طاہر صاحب کیا میسج دینا چاہیں گے گورنمنٹ کو اتنی مہنگائی کے اوپر؟ اپنی آرگنائزیشن کے حوالے سے کیا میسج دیں گے؟ گورنمنٹ کے حوالے سے تو یہ دے سکتا ہوں کہ وہ ٹیکسز کو کم کر لیں، اور اپنے ادارے کے حوالے سے یہ اپیل کر سکتا ہوں کہ چونکہ سردی کا موسم ہے، جیسے مڈل کلاس کے لوگوں کا یہ حالت ہے تو غریبوں کا تو حالات ہر ایک سوچ ہے. کوئی بھی کمبل نہیں خرید سکتا ہے، کوئی بستر اضافی نہیں خرید سکتا ہے، کوئی جرسی نہیں خرید سکتا ہے، کوئی بوٹ اور جرابے نہیں خرید سکتا ہے. لہٰذا جو لوگ جن کے پڑوس میں اگر کوئی غریب ہے تو پہلے اپنے پڑوس کا خیال رکھیں. اگر پڑوس کے غریب نہیں ہے اور خود کسی کو کوئی چیز پہنچا سکتے ہیں، گرم کمبل وغیرہ، تو وہ ان کو پہنچائے. اگر کوئی نہیں پہنچا سکتا ہے تو الخیر ٹرسٹ اس سلسلے میں پوری پاکستان میں یہ سپلائی تقریباً یہ 2-3 مہینے چل رہی ہے. تو اس میں آپ چاہے 1 کمبل ہو، چاہے 1000 کمبل ہو، چاہے 1,00,000 کمبل ہو، ان کی سپلائی خود اپنی نگرانی میں کریں. الخیر ٹرسٹ اس کی رہنمائی کریں گے، ان کو ٹرانسپورٹیشن فراہم کریں گے، ان کے غریبوں کا لسٹ. اچھا، ٹرانسپورٹیشن بھی آپ لوگ
سب فراہم کریں گے اور ان کو غریب کی در تک ہم پہنچائیں گے. تو لہٰذا میری یہ ریکویسٹ ہے کہ غریب لوگوں کا اس سردی کے موسم میں خیال رکھا جائے, خاص کر کے بالائی علاقوں میں اور ہرنائی کی متاثرہ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں وہ لوگ انتہائی پریشان ہیں. تو لہٰذا یہ سلسلہ ہمارے ابھی سردی پیکیج جاری ہے, اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا جائے اور جن لوگوں کے پاس اللہ نے دیا ہو, اب بھی دیا ہو, تو لہٰذا وہ غریبوں کا خیال بالکل. رکھیں. ان کے نمبرز بھی چل رہے ہیں اسکرین کے اوپر, جو لوگ مخیر حضرات دیکھ رہے ہیں جو کہ ڈونیشن کے فنڈز ان کو دینا چاہتے ہیں تو ان کے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں, اور ان کی جو جگہ ہے یعنی آپ کا جو پیسہ ہے وہ صحیح جگہ پر لگے گا اور جہاں لوگوں کو پہنچنا چاہیے وہیں پر پہنچے گا. کیا کہیں گے حسن رفیق صاحب, لاسٹ میسج؟ دیکھیں میں گورنمنٹ سے تو کوئی خاص پر امید نہیں ہوں, لیکن میں عوام سے ایک بات کہہ سکتا ہوں کہ ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم. آپ جو جتنا کر سکتے ہیں آپ نے خود سے ہی کرنا ہے. ڈفرینٹ اپرچونیٹیز کو گریب کریں, آپ خود سے سوچیں, خود کچھ کرنا چاہیں خود سے کریں. پھر پہلے بھی بات کی کہ گھر کے ہر آدمی کو کام کرنا پڑے گا, اپنے اپنا ڈالنا پڑے گا بیچ میں حصہ. خواتین یعنی کو خود سولوشن ڈھونڈنے پڑیں گے. گورنمنٹ سے شاید کوئی امید لانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ یہ سوچ کے ہم اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں اور پریشانی اور بڑھتی چلی جا رہی ہے. چھوٹا کام سے سٹارٹ کریں. ہر آدمی کو بزنس سینس ہونی چاہیے, بزنس کی سوچ ہونی چاہیے. چھوٹے سے سٹارٹ کریں. کوئی بزنس چھوٹا نہیں ہوتا, چھوٹا بزنس کل بڑا ہوگا انشاءاللہ ہوگا, لیکن وہ جب ہوگا جب آج آپ سٹارٹ کریں گے 5 سال بعد وہ ایک درخت بنے گا. ہمارے ملک کو بھی اسی کی ضرورت ہے, ذاتی طور پہ گھر پہ بھی وہی ضرورت ہے, آپ کو بھی ضرورت ہے. ہر انسان کو اسی چیز کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی انکم کو بڑھائیں. اب وہ اس کے لیے ڈفرینٹ اپرچونیٹیز ہیں, وہ آپ کو سوچنی پڑیں گی, خود سوچنا پڑے گا صاحب. ٹھیک ہے, بہت شکریہ حسن صاحب, آپ کا بھی پروگرام کے اندر آپ نے وقت دیا. طاہر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ پروگرام کے اندر آپ نے وقت دیا. ناظرین, یہ تمام چیزیں میں نے آپ کو دکھائیں کہ کس طرح سے جو بزنس سیکٹر ہے اور جو کہ آرگنائزیشن ہوتی ہے جو کہ عوام کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے یا ملک کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے, وہ کتنی پریشانی سے دوچار ہوئی ہیں. اور صرف یہی نہیں, پوری عوام, پوری ہماری قوم اس وقت بہت پریشان ہے. تو حکومت وقت سے یہی گزارش ہے کہ خدارہ کوئی ایسی پالیسیز لے کر آئیں, کوئی ایسے ریلیف پیکیجز لے کر آئیں لوگوں کے لیے تاکہ عوام کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے. ناظرین, ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاؤں گی, بریک سے واپس آؤں گی, نئے سیگمنٹ کا آغاز کروں گی. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.